अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं शहजादी एस्पोर्चा सिपाहियों के साथ दमीर खान के ठिकाने जा पहुंचती है। दमीर खान मेहमद, शाहिनशाह और इतनाबे के साथ सामने आके उससे खुशामदीद कहता है। शहनशाह को देखते हुए एस्पोर्चा कहती है, शाहिनशाह बेबी हमारे दरमियान मौजूद हैं। दमीर खान कहता है, ये हमारी आखिरी खुफिया मुलाकात है, इसके बाद सब कुछ खुल्लम खुल्ला होगा। मेहमद कहता है, सरहदी इलाकों की मजलिस ने उरहान के बगैर जो नया निजाम मुरतब किया है वो ये है। एस्पोर्चा नक्शे की तरफ इशारा करते हुए कहती है, गेवा और इसके गिरदोनवा के इलाके इतनाबे सरदार के, कराचा महमद बे का, जबकि इनकी सरहदों से मिले तमाम उस्मानी गांव दमीर खान बे के, और उस्मानियों की बाकी मानदा तमाम जमीनें सरदार शाहिनशाह की होंगी। सदरान क्या ऐसा ही है? शाहिनशाह कहता है, मेरी नई और खुद मुख्तार इमारत के परचम तले। एस्पोर्चा कहती है, तो इसका मतलब यह है कि उस्मानी शिकार में से मेरे हिस्से में सिर्फ जंगली बकरियों के खुर ही आएंगे। शाहिनशाह पूछता है, आपको इसके अलावा और क्या तवक्को थी? क्या हम आपको वो जमीनें दे देते जो हमने अपने शहीदों के खून से हासिल की हैं? एस्पोर्चा कहती है, तुम मुझसे इस तरह कैसे बात कर सकते हो? शाहिनशाह कहता है, आप और आपके शहनशाह बाबा को सिर्फ एक ही फल मिलेगा, और वो ये है कि जब आप लोग अपने अंदर मौजूद गद्दारों से निपटने में मसरूफ होंगे तो हम आपके खिलाफ कोई जंग नहीं छेड़ेंगे। एस्पोर्चा गुस्से से कहती है, मैं यहाँ इसलिए नहीं आई कि तुम्हारे हाथ का खिलौना बनूं। अगर इस जंग के अख्ताम पे बुरसा और गैमलिक का किला मेरे पास नहीं रहेंगे। शहनशाह पूछता है, तो फिर तुम क्या करोगी, बताओ मुझे। एस्पोर्चा कहती है, तो मैं उस चरवाहे उरहान के साथ मुआहदा कर लूंगी और उसे बता दूंगी कि उसके गद्दार कुत्ते ने भेड़िए को रेवड़ के अंदर दाखिल कर दिया है। शहनशाह कहता है, जब आसमान पर 14वीं का चांद निकले तो फिर होशियार रहना। एस्पोर्चा कहती है, क्या मतलब है इसका? शहनशाह कहता है, जब मेरे बेटे की शादी के बाद छिड़ने वाली जंग में तुम सही सफ का इंतखाब नहीं करोगी तो तुम्हें समझ आ जाएगा। अब चलो चलता हूँ, खुदा हाफिज। ये कहते साथ ही शहनशाह अपने आप को डांपने के बाद आगे बढ़ता है। बाकी सब अंदर चले जाते हैं और एस्पोर्चा गुस्से में पूछती है, अब इसका क्या मतलब है? मैंने बुरसा के हवाले से आप लोगों के साथ मुआहदा किया था, अब जाएं और उसे राजी करें। दमीर खान कहता है, यह नामुमकिन है, वो कभी राजी नहीं होगा। मेहमद कहता है, देखो उसने भेड़ को भेड़ियों के पास अमानत रख दिया और चला गया। एस्पोर्चा बहुत परेशान हो जाती है। बाहर सुल्तान कारा खलील और अलाउद्दीन के साथ बेस बदले आगे बढ़ रहे होते हैं। एक तरफ से छुपके आगे बढ़ते हुए शहनशाह सुल्तान को देख जाता है और सुल्तान को देखते साथ ही उल्टे पांव वापस भागता है। आगे बढ़ते हुए एक सिपाही सुल्तान को रोकने की कोशिश करता है तो सुल्तान उसे थप्पड़ दे मारते हैं और बाकी सिपाहियों के आगे बढ़ने पे उन्हें पटक दिया जाता है। दूसरी तरफ भागते हुए शहनशाह अपने साथियों तक जा पहुंचता है। सुल्तान के बहुत से सिपाही पहले से बेस बदले वहां मौजूद होते हैं और छुपाए हुए हथियारों से एकदम आगे बढ़ने वालों पे हथियार तान लेते हैं। उमर आगे बढ़ता है तो सुल्तान उसे जमीन पे पटक देते हैं। शोर की आवाज अंदर दमीर खान तक जा पहुंचती है। सुल्तान और उनके साथी सिपाहियों को पटकते हुए मुसलसल आगे बढ़ते ही चले जाते हैं और दरवाजे को खोल के अंदर दाखिल हो जाते हैं। दमीर खान सुल्तान से पूछता है, ये कैसे जिसारत है उरहान भी? तो सुल्तान कहते हैं, जिसारत तो एक बगैर चरवाहे का रेवड़ जिसे सरहदी इलाकों की मजलिस कहा जाता है, मेरी मौजूदगी में मेरे मातहत इलाकों पर आंख रखना है। मेहमद कहता है, उरहान तुम्हें यहाँ मदऊ नहीं किया गया था, अगर तुम यहाँ से ना गए तो खून बहेगा। सुल्तान कहते हैं, मैं बगैर दावत के आता हूँ लेकिन बगैर हिसाब के नहीं आता। मैं एक मर्द की तरह तुम्हारे सामने खड़ा हूँ और तुमसे हिसाब लेने आया हूँ। बाहर उची शहनशाह से कहता है, क्या उरहान क़यामत बर्पा करेगा? अब ये यहाँ क्यों आया है? उधर जंगल से फ्लावियोस आगे बढ़ रहा होता है कि फातिमा उस तक आ पहुंचती है। फातिमा को देख के फ्लावियोस बहुत खुश होता है। वो दोनों एकदम घोड़ों से उतर जाते हैं। फातिमा को देखते हुए फ्लावियोस कहता है, तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो। फातिमा पूछती है, क्या तुम मुझे अलविदा कहे बगैर जा रही हो? फ्लावियोस कहता है, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं तुम्हें कैसे अलविदा कह सकता हूँ? तुम जिंदगी की आखिरी सांस तक मेरे दिल में रहोगी। फातिमा उसे रुमाल देते हुए कहती है, लेकिन तुमने इसे पीछे छोड़ दिया। फ्लावियोस रुमाल लेता है और कहता है, फातिमा जब मैंने तुम्हें पीछे छोड़ा तो तुम्हारे उस वादे का बोझ उठाना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। मैं ये जानते हुए भी तुमसे मोहब्बत कर बैठा ये कितना मुश्किल है। वैसे भी तुम्हारा मिलना मेरे लिए एक ख्वाब ही था। तुमने अकचोरा से मोहब्बत की थी और मैंने सरदार उस्मान की बेटी से मोहब्बत की, ये जानते हुए भी कि मेरा मानना था कि वही मेरे बाप का कातिल है। फातिमा कहती है, मैंने सिर्फ अकचोरा से मोहब्बत नहीं की थी बल्कि मैंने फ्लावियोस से भी मोहब्बत की थी। इसलिए मैं ये गीत वहां पहुंचता है और फ्लावियोस चिल्लाता ही चला जाता है। वो घोड़े से उतरता है और तलवार बेनियाम करके आगे बढ़ता है। उधर सुल्तान कहते हैं, जब तक तुम लोग कुछ नहीं कहते मैं तुम्हें इस गद्दारी के बारे में बताऊंगा जो तुमने की है और उसका जो अंजाम तुम्हें भुगतना पड़ेगा। दमीर खान कहता है, तुम होते कौन हो जो बनू का रस्सी से आने वाले मुशीर आला को गद्दार कहो? सुल्तान उससे कहते हैं, तुम एक नामर्द हो, तुम और तुम्हारे साथ मिले हुए ये जाहिल, तुम मर्तनाबे, तुमने कुफार के साथ गठजोड़ किया और मैदान जंग में मेरे सामने खड़े हुए। अब तो वो अलखानी भी तुम्हें मेरे कहर से नहीं बचा सकते जिनके तुम आलाकार बन चुके हो। और तुम महमद बिन गरमियान, मेरे वजीर अलाउद्दीन जिसे मैंने हमारे दरमियान दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए भेजा था, उसके साथ तुमने जो गद्दारी की वो बिल्कुल वाजे है। अलाउद्दीन कहता है, और ये जान लो कि इसकी सजा तुम्हें हर सूरत मिलेगी। सुल्तान कहते हैं, तुम इन तमाम फितनों की जड़ हो जिसने मुझे मुज़ाकरात के बहाने जाल में फंसाया। तुम्हारी हालत तो सबसे ज्यादा खराब होगी सरदार दमीर खान। एस्पोर्चा पूछती है, अच्छा तो मैं सरदार उरहान? सुल्तान कहते हैं, तुम्हें लगता है कि गिदड़ों के साथ मिलकर तुम एक शेर को घुटनों के बल झुका सकती हो? खुशकिस्मती से गिदड़ों का मिजाज बिगड़ा हुआ है क्योंकि मेरे बाद वो तुम्हारे ही चेहरे पर अपने पंजे मारेंगे। उधर जंगल में फ्लावियोस फातिमा से कहता है, फातिमा पीछे हट जाओ। ये गीत फ्लावियोस से कहता है, शुरू से
تم ہی تھے، اس کا مطلب ہے کہ تم ہی اکچورا ہو۔ فلاویوس کہتا ہے ہاں میں ہی ہوں جس نے تمہاری جان بچائی تھی، وہ شخص جس کے تم اپنی جان کے مقروض ہو وہ میں ہوں، یگید سردار۔ یگید تلوار اس کی طرف کرتے ہوئے کہتا ہے تم نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا فلاویوس، تم نے مجھ سے فاطمہ کی محبت چھین لی اور اب میں تمہاری جان لے لوں گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ فلاویوس پہ حملہ کر دیتا ہے۔ فاطمہ چلاتے ہوئے کہتی ہے یگید ایسا مت کرو، نہ کرو۔ فلاویوس اپنا دفاع کرتا ہی چلا جاتا ہے اور کہتا ہے جب تم جانتے ہو کہ فاطمہ کسی اور سے محبت کرتی ہے تو کیوں؟ یگید چلاتے ہوئے کہتا ہے خاموش ہو جاؤ، بکواس بند کرو، میں اپنی محبت کی حفاظت کروں گا، یہ شادی ہو کے رہے گی چاہے رضامندی سے یا زبردستی۔ یہ سن کے فلاویوس کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے بے شرم انسان۔ یگید اس پہ حملہ کرتا ہے تو فلاویوس اسے زمین پہ پٹخ دیتا ہے اور اس کی دھلائی کر ڈالتا ہے۔ فاطمہ آگے بڑھ کے فلاویوس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور یگید زمین پہ گر جاتا ہے۔ فلاویوس فاطمہ سے کہتا ہے اگر میں اسے نہیں مار رہا تو صرف تمہاری خاطر، تم نے مجھ سے کہا تھا کہ تمہارا انتقام تمہاری محبت سے بڑا ہے، بات ایسی نہیں ہے فاطمہ، ایسی نہیں ہے، میں نے صرف تمہیں ہی نہیں کھویا بلکہ اپنا سب کچھ کھو دیا ہے، میں اپنا راستہ بھٹک گیا اور اپنی پہچان کھو بیٹھا، میں نے سوچا کم از کم میں اپنے انتقام سے ہی جڑا رہوں، میں ایک غلط انتقام کے پیچھے پڑا رہا۔ دیکھو فاطمہ، میں جانتا ہوں کہ تم اپنے خاندان سے کتنی جڑی ہوئی ہو اور میں ان کی عزت کرتا ہوں، لیکن یہ شادی تمہیں جلا کر راکھ کر دے گی، یہ بات جان لو۔ فاطمہ کہتی ہے میں سردار عثمان کی بیٹی ہوں، اب میں اس وعدے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتی، یہ وعدہ میری ذات سے بڑھ کر ہے، میری ریاست کی خاطر، میرے خاندان کی خاطر میں خود کو بھی قربان کر دوں گی اور تمہیں بھی۔ فلاویوس کہتا ہے میں تم سے ایک بات پوچھتا ہوں، کیا تمہیں مجھ سے محبت کرنے پر کوئی پچھتاوا ہے؟ کم از کم مجھے اتنا تو بتا دو۔ اس لیے میں یگید ایک دم سے اٹھتا ہے اور خنجر سے فلاویوس پہ حملہ کر دیتا ہے۔ فاطمہ کی آواز دینے پہ فلاویوس خود کو بچا لیتا ہے اور وہی خنجر یگید کے پیٹ میں گھونپ دیتا ہے۔ یگید نڈال ہوتے ہوئے زمین پہ گر جاتا ہے۔ فاطمہ بہت پریشان ہو جاتی ہے، وہ یگید کے پاس بیٹھ کے یگید یگید پکارتی ہے۔ اگلے ہی پل اندریاس سپاہیوں اور دیفنے کے ساتھ وہاں پہنچتا ہے اور انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا جاتا ہے۔ اندریاس فلاویوس سے کہتا ہے آخرکار ہم وہ اپنا حساب چکتا کریں گے جو ادھورا رہ گیا تھا۔ فلاویوس کہتا ہے مجھے بھی اسی کی تمنا تھی اندریاس۔ ادھر محمد سلطان سے کہتا ہے حکمرانی کے نشے نے تمہارا دماغ خراب کر دیا ہے اورحان، تم اپنی کوئی حد یا حدود نہیں پہچانتے۔ رتنابے کہتا ہے ہم پہچان جائیں گے سردار محمد، ہم یقیناً پہچان جائیں گے۔ سلطان کہتے ہیں کیا تم لوگ جو غداری کے سوا کچھ نہیں جانتے مجھے میری حد بتاؤ گے؟ یہ رہی بہادری، یہ رہا میدان، چلو دیکھتے ہیں۔ دمیر خان کہتا ہے سردار اورحان، جس جگہ کو تم میدان سمجھ رہے ہو وہیں میں تمہیں بغیر کفن کے دفن کروں گا۔ سلطان کہتے ہیں وہ میدان وہی سرحدی علاقے ہیں جن کے بارے میں تم سوچتے ہو کہ میں نے میز پر ان کے لیے مجلس سجا رکھی ہے، اور جان لو کہ عثمانیوں کا ایک ہی تھپڑ اس میدان کو تمہاری قیامگاہ بنا دے گا۔ میں ان سرحدی علاقوں کا محافظ ہوں اور آفاق کا سردار، سردار عثمان کا بیٹا، غازیوں کا سپہ سالار، سلطان اورحان غازی ہوں میں۔ اب سے میں کسی کو تمہارے سامنے گھٹنے ٹیکنے یا گردن جھکانے نہیں دوں گا۔ غدار کا سر اور گھٹنے میری تلوار پر حلال ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان پلٹ جاتے ہیں۔ دمیر خان عمر کو اشارہ کرتا ہے تو عمر بھی ان کے پیچھے جاتا ہے۔ سلطان باہر نکلتے ہیں تو شاہنشاہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ انہیں دیکھتا ہی چلا جاتا ہے۔ اندر رتنابے کہتا ہے کیا ہم اسے ہمیں للکار کر یوں ہی جانے کی اجازت دیں گے سرداران؟ دمیر خان کہتا ہے ہم یقیناً اسے ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی دمیر خان آگے بڑھتا ہے تو شہزادی بھی آگے بڑھتی ہے، مگر دمیر خان کہتا ہے تم یہ رکو گی۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ رسی سپاہی کی جانب اچھال دیتا ہے اور شہزادی سے کہتا ہے تم شہنشاہ کے خلاف میرا ترب کا پتا ہو۔ دمیر خان رتنابے اور محمد کے ساتھ چلا جاتا ہے اور سپاہی اسپوچا سے کہتا ہے تم اب ہماری قیدی ہو۔ یہ کہتے ساتھ وہ اسے باندھنے ہی لگتا ہے کہ شہزادی ایک دم سے اس پہ حملہ کر دیتی ہے اور اسے زمین پہ گراتے ہوئے کہتی ہے تم ہوتے کون ہو مجھے اپنا قیدی بنانے والے؟ باہر سلطان آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں کہ دمیر خان غصے میں انہیں دیکھ رہا ہوتا ہے اور عمر سے کہتا ہے اورحان یہاں سے زندہ بچ کر نہیں جائے گا۔ عمر کے اشارے پہ تیر انداز تیر تان لیتا ہے۔ باہر نکلنے والی اسپوچا یہ منظر دیکھ جاتی ہے اور اس سے پہلے کہ سپاہی تیر چھوڑتا وہ اونچی آواز میں سلطان کو آواز دیتی ہے۔ سلطان ایک دم پلٹتے ہیں اور تیر سے بچ نکلتے ہیں۔ اسپوچا آگے بڑھتی ہے اور اس تیر انداز کو موت کے گھاٹ اتار دیتی ہے۔ سپاہی اس کی طرف بڑھتے ہیں مگر اسپوچا وہاں سے کود پڑتی ہے۔ سلطان دمیر خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں تم نے میری پیٹ میں خنجر گھونپنے کی کوشش کی ہے، اب تمہاری جگہ میرے قدموں میں ہے۔ دمیر خان کہتا ہے دانت کے بدلے دانت اور خون کے بدلے خون اورحان، حملہ کرو سپاہیوں۔ شہزادی اسپوچا اپنے سپاہیوں کے حصار میں پیچھے ہٹتے ہٹتے سلطان تک جا پہنچتی ہے۔ شہنشاہ کھڑے ہو کر یہ سارا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ سلطان اسپوچا سے کہتے ہیں میں نے تم سے کہا تھا نا کہ ان گیدڑوں کے پنجے تمہارے چہرے پر بھی پڑیں گے۔ اسپوچا کہتی ہے تو پھر ہماری قسمت ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے سردار اورحان، ہم یا تو پیٹ سے پیٹ ملا کے لڑیں اور ان پنجوں کو کاٹ ڈالیں۔ سلطان کہتے ہیں اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ وہ سب آمنے سامنے ہوتے ہیں کہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔